अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर तीन चीजें बताने के लिए जा रहा हूं। पहला सवाल ये है कि मगरिब के वक्त अपने घर का दरवाजा खुला रखना चाहिए या फिर बंद कर देना चाहिए। जिन लोगों के घरों का दरवाजा खुला रहता है वो इस वीडियो को बड़े ध्यान से सुनिएगा। पहला सवाल। दूसरा सवाल यह है कि जो हमारे घर के अंदर लाइटें वगैरह लगी होती हैं, हमें मगरिब से पहले उनको ऑन कर देना चाहिए, बल्ब वगैरह जला देना चाहिए, या फिर जब अंधेरा हो जाए उस वक्त खोलना चाहिए लाइटों को। तीसरी चीज ये कि घर की हिफाजत के लिए, जिससे कि चोरी वगैरह ना हो, तो हमें क्या पढ़ना चाहिए जिससे कि हमारे घर की हिफाजत रहे। तो ये तीन चीजें हैं, मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने के लिए जा रहा हूं। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला सुनने के बाद आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा और आपको कुछ मसाइल भी सीखने को मिलेंगे, जिससे कि आप उस पर अमल करके अपनी जिंदगी को अच्छे से गुजार सकते हैं। तो आइएगा, सबसे पहला सवाल, मगरिब के वक्त अपने घर का दरवाजा खुला रखना चाहिए या फिर बंद कर देना चाहिए। तो आइएगा, इसके ताल्लुक से मैं आपकी खिदमत में हदीस पाक पेश करता हूं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मगरिब का वक्त हो जाए तो अपने घर के जब मगरिब का वक्त हो जाए तो बच्चों को अंदर कर लिया करो और अपने घर के दरवाजों को बंद कर दिया करो। सहाबा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ऐसा क्यों? तो आकाए दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसलिए कि जब मगरिब का वक्त होता है ना, तो रास्तों से, बस्ती के अंदर, गांव में, शहर में, बस्ती में, रास्तों से एक ऐसी मखलूक का गुजर होता है ना, एक ऐसी मखलूक गुजरती है रास्तों से कि रास्तों में बच्चे खेलते हुए होते हैं या कोई भी होते हैं, तो अगर वो शरीर किस्म की मखलूक है तो उनका असर बच्चों पर आ जाता है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मगरिब का वक्त हो जाए तो अपने अपने बच्चों को घर के अंदर दाखिल कर लो और घर के दरवाजों को बंद कर लो। ये हुक्म दिया है। अब आपने देखा होगा, एक चीज मैं आपको बता रहा हूं। देखिए, कभी कभी ऐसा होता है, जो हमारे छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, 1 साल के, 2 साल के, 3 साल के, तो अचानक दिन भर बड़े खुश रहते हैं वो, और जब मगरिब का वक्त होता है, जब घर को वापस आते हैं, जब खेलने के लिए निकल जाते हैं मगरिब के टाइम, असर के बाद, और जब बच्चे को, मान लीजिएगा बड़े हैं और गोदी में बच्चे को खिलाने लगे, रास्ते में खड़े हुए हैं, खिला रहे हैं, दिखा रहे हैं, देखो ट्रैक्टर जा रहा है, ये सवारी जा रही है, वो सवारी जा रही है, और फिर मगरिब के बाद जब बच्चे को वो घर में लेके वापस आते हैं, तो फिर वो बच्चा इतना रोता है कि यूं समझिएगा कि पूरे घर को उठा के रख देता है। तो बच्चे का अचानक रोना, तो फिर माँ बाप कहते हैं, यार अभी तो बहुत अच्छा खेल रहा था, अचानक पता नहीं क्या हो गया, हमारा बच्चा तो रोते रोते नहीं चुप रहा है, इसे 1 घंटा हो गया रोते रोते, पता नहीं नजर लग गई, क्या हो गया। तो बच्चे की फिर नजर उतारी जाती है, और नजर का लगना भी ये हक है, हदीस पाक से साबित है कि नजर भी लग जाती है। ठीक है, तो जब बच्चे की नजर वगैरह उतार देते हैं, पढ़ते हैं, फूकते हैं, तो फिर बच्चे को आराम और सुकून मिल जाता है, फिर बच्चा आराम से सो जाता है। इस चीज का आपने तजर्बा किया होगा। तो इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मगरिब का वक्त हो जाए तो अपने बच्चों को अंदर दाखिल कर लो घर में और दरवाजों को बंद कर दो। ठीक, ये अब मसला समझ में आ गया कि हमें घर के दरवाजों को बंद कर देना है मगरिब के वक्त। ठीक है, ताकि उस मखलूक का, जो बुरी मखलूक है, आसिबी असर जिसकी वजह से हो जाता है, शरीर किस्म के, चाहे वो जिन्नात की मखलूक हो, हवाएं दवाएं, जितनी बलाएं वगैरह होती हैं, वो कहते हैं कि जब अजान का वक्त होता है तो शैतान गोज मारता हुआ भागता है, बलाएं भागती हैं, और कुत्ते जो है देख देख के उनको रोते हैं। तो इन सब चीजों की वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बच्चों को अंदर कर लो, दरवाजा बंद कर दो। पहला सवाल का जवाब आपको मिल गया है। और एक चीज और, कि अपने घर के दरवाजे पर पर्दा जरूर टांगा करें आप। क्यों? इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस घर के दरवाजे पर पर्दा लटका हुआ नहीं होता है ना, तो उस रास्ते से नमाजी लोग भी निकलते हैं और बेनमाजी भी निकलते हैं। अगर कोई नमाजी उस रास्ते से निकलता है तो फिर उसकी बेनमाजी की नजर आपके घर में डायरेक्ट पड़ गई तो फिर 40 दिन तक आपके घर से बरकतें उठा ली जाती हैं, है ना। तो इसलिए अपने घर के दरवाजे पर पर्दा डाल करके रखा करो। आप कहेंगे कि भाई मौलाना साहब, हमारे घर पे तो गेट लगा हुआ है, बड़ा गेट लगा है, दरवाजा लगा है। तो कभी कभी ऐसा होता है
کہ ہمیں اتنا مطلب خیال نہیں رہتا کہ دروازہ کبھی کبھی کھلا بھی رہ جاتا ہے، اتنا دروازہ کھلا ہوا ہے، کبھی زیادہ کھل گیا اور کبھی بند بھی رہتا ہے، تو اس دروازے میں سے اگر تھوڑا سا بھی اندر کو چمک رہا ہے اور بے نمازی کی نظر پڑ گئی تو سمجھو آپ کے گھر سے 40 دن تک کے لیے برکتیں اٹھا لی جائیں گی۔ تو اس لیے اگر گیٹ آپ کے دروازے پہ لگا ہے، کیواڑا وغیرہ لگی ہے نا، پھر بھی آپ پردہ لٹکا کے رکھیے گا تاکہ کسی بے نمازی کی نظر آپ کے گھر میں نہ پڑ جائے۔ ٹھیک ہے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب ایک چیز اور میں بتا دیتا ہوں جو بڑے غور کرنے کی بات ہے۔ چلو ہم نے پردہ تو لٹکا دیا گھر کے دروازے پر، کس وجہ سے کہ بے نمازی کی نظر ہمارے گھر میں نہ پڑے، جس کی وجہ سے 40 دن تک کے لیے برکتیں، رحمت اللہ کی جو برکتیں نازل ہوتی ہیں وہ اٹھ جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن کچھ گھر ایسے بھی ہوتے ہیں جس گھر کے اندر انسان خود بے نمازی ہے، وہ گھر میں پڑا ہے، جو خود بے نمازی ہے وہ گھر میں رہ رہا ہے، تو پھر بتائیے گا اس گھر میں برکتیں کیسے ہوں گی، اللہ کی رحمتوں کی برسات کیسے ہوگی؟ جب ایک بے نمازی کی نظر سے آپ کے گھر سے 40 دن تک کی برکتیں اٹھا لی جا رہی ہیں، تو پھر کوئی بے نمازی اگر اسی گھر میں 24 گھنٹے رہ رہا ہو تو پھر بتائیے گا، پھر تو پردہ لٹکا کا بھی کیا فائدہ؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اگر گھر میں ہیں تو نماز پڑھیں 5 وقت کی، جس سے کہ ہمارے گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہو۔ دوسری چیز، جب مغرب کا وقت ہو جائے تو ہمیں اپنی لائٹوں کو آن کرنا چاہیے، گھر کی بلب وغیرہ جلا دینا چاہیے، یا جن کے گھروں میں چراغ وغیرہ جلتے ہیں یا ڈبیاں وغیرہ جلتی ہیں، لیمپ وغیرہ جلتے ہیں، جس کی یہاں پر جو بھی چیز جلتی ہے تو اس کے بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ تو دیکھیے گا اس کے تعلق سے صاف لکھا ہے کہ جب آپ کے گھر میں اندھیرا ٹائپ کا ہونے لگے تو اندھیرا ہونے سے پہلے ہی آپ اپنے گھر کی لائٹوں کو آن کر لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ گھر میں کوئی کیڑا مکوڑا، کوئی زہریلا جانور آپ کو یا آپ کے بچوں کو، کسی کو کوئی نقصان وغیرہ نہ پہنچا دے۔ جب روشنی رہے گی تو روشنی میں کیڑا مکوڑا جلدی نہیں آتا ہے، اور جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو اس میں کیڑے مکوڑے آنے لگتے ہیں، تو اس لیے لائٹوں کو آپ آن کر سکتے ہیں۔ اور کوئی دن میں جلاتا ہے کہ بھئی عصر کے ٹائم سے لائٹیں آپ نے جلا دی، تو یہ اسراف ہے، یہ اسراف ہے، بلا وجہ آپ کو اس کا بل دینا پڑے گا، جبکہ روشنی ہو رہی ہے، سورج نکلا ہوا ہے، تو پھر کوئی لائٹوں کی ضرورت بھی نہیں ہے، اور آپ نے بلا وجہ جلا کر کے رکھی ہے، تو یہ بھی ایک اسراف میں آتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ مسئلہ ہو گیا۔ اب گھر کی حفاظت کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ تو دیکھیے گا گھر کی حفاظت کے لیے آپ کو یہ کرنا ہے کہ جب بھی آپ رات کو سونے کے لیے چلیں اور اپنے گھر کی کنڈی، دروازے کا لوک وغیرہ لگائیں، چاروں طرف سے اپنے گھر کو لوک کریں، تو کنڈی لگاتے وقت آپ کو آیت الکرسی پڑھنا ہے، صرف 3 مرتبہ پڑھ کر کے دروازوں پر دم کر دینا ہے چاروں طرف سے اس طریقے سے، اور تالی بجا دینا ہے۔ لکھا ہے کہ اس طریقے سے اس عمل کے کرنے سے گھر میں چور نہیں آتے ہیں اور کبھی چوری انشاءاللہ نہیں ہوگی۔ آپ نے وہ صحیح بخاری شریف کی حدیث پاک ہے وہ سنی ہوگی آپ نے، کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عید الفطر کا جو غلہ اکٹھا ہوا تھا نا، اس غلے کی صدقہ فطر کی حفاظت کے لیے حضرت ابو ہریرہ کو وہاں پر جو ہے ذمہ داری دیتی تھی کہ بھئی رات بھر آپ کو اس غلے کی حفاظت کرنا ہے۔ تو مختصر بتا رہا ہوں آپ کو کہ حضرت ابو ہریرہ جب پہلے دن اس رات میں حفاظت کر رہے تھے غلے کی، تو ایک چور آیا، آنے کے بعد اس نے غلہ بننا شروع کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ نے اس چور کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ میں صبح کو تجھے سرکار کی بارگاہ میں پیش کروں گا، لیکن اس نے معافی مانگی، وہ کہنے لگا میں عیال دار ہوں، غریب ہوں، پریشان ہوں، آپ مجھے چھوڑ دو، آج کے بعد نہیں آؤں گا۔ حضرت ابو ہریرہ بڑے نرم دل تھے، انہوں نے چھوڑ دیا، چلا گیا۔ اسی طریقے سے جب صبح ہوئی تو سرکار کی بارگاہ میں جب حاضر ہوئے تو آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پہلے ارشاد فرما دیا، اے ابو ہریرہ بتاؤ تمہارے رات والے چور کا کیا ہوا؟ ابھی حضرت ابو ہریرہ نے کچھ بھی نہیں بتایا تھا، لیکن میرے آقا نے پہلے ہی سمجھ لیا، وہ پوچھ لیا بتاؤ تمہارے رات والے چور کا کیا ہوا؟ تو پھر حضرت ابو ہریرہ نے عرض کی یا رسول اللہ اس نے بڑی پریشانی بتائی، میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ مسلسل اسی طریقے سے سرکار نے فرمایا آج پھر آئے گا، وہ چور دوسرے دن رات کو پھر آ گیا، پھر حضرت ابو ہریرہ نے پکڑ لیا، پھر وہ بہانہ بنا کر چلا گیا۔ پھر جب تیسرے دن آیا تو تیسرے دن سرکار نے فرمایا کہ وہ چور آج پھر آئے گا۔ جب سرکار نے فرمایا تو پھر حضرت ابو ہریرہ اس کا انتظار کرنے لگے، تیسری رات اس کو پھر پکڑ لیا۔ پکڑنے کے بعد میں اس سے کہا کہ اب تو تجھے صبح کو میں سرکار کی بارگاہ میں ضرور پیش کروں، سزا دلواؤں گا۔ تو اس نے کہا ابو ہریرہ آج اگر میں تمہیں ایک قرآن کچھ کلام کچھ آیتیں ایسی بتا دوں جس کی وجہ سے اگر تم نے اس کو پڑھ لیا تو پھر کبھی تمہارے پاس کوئی چور نہیں آئے گا، میں کچھ کلمات آپ کو ایسے بتانا چاہتا ہوں۔ تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا ہاں بتاؤ۔ بولے پھر مجھے چھوڑ دو گے؟ بولا ہاں چھوڑ دوں گا۔ تو اس چور نے کہا کہ تم جب بھی رات کو سویا کرو تو آیت الکرسی پڑھ کر کے سویا کرو، پھر کبھی تمہارے پاس چور نہیں آئے گا، پھر چور سے حفاظت رہے گی۔
सुबह हुई, फिर सरकार ने फरमाया बताओ तुम्हारे चोर का क्या हुआ। तो हजरत अबू हुरैरा ने अर्ज की या रसूलल्लाह, उसने मुझे ये कलिमात बताए, मैंने उसके बदले में उसको छोड़ दिया। तो आका ने फरमाया था तो वो बहुत बड़ा झूठा, लेकिन ये जो बात बता के गया है बिल्कुल सच बता के गया है, और उसकी इस बात में सच्चाई है। जो भी इसे पढ़ करके सोएगा फिर चोर उसके पास खुद नहीं आएगा, ठीक है, उसके पास चोर कभी जिंदगी में नहीं आ सकता। तो फिर सरकार ने फरमाया अबू हुरैरा, आपको मालूम है वो 3 दिन से जो चोरी करने के लिए आ रहा था वो चोर कौन था। तो हजरत अबू हुरैरा ने अर्ज किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो आका ने फरमाया कि 3 दिन से चोरी करने आने वाला शख्स वो कोई और नहीं था, दुनियादार नहीं था, बल्कि वो एक शैतान था, इबलीस था, जो चोरी करने रोजाना आ रहा था। लेकिन वो खुद तो बड़ा मक्कार, बड़ा झूठा है, लेकिन उसने जो ये अमल बताए, कलिमात सिखाए, बिल्कुल सच है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में चोरी ना हो, कोई चोरी वगैरह का आपको ये खतरा हो, तो आप इस आयतुल कुर्सी को पढ़कर रोजाना दम करके सोया करें, इंशाल्लाह कभी आपके घर में चोरी नहीं होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।